छोटी चाची की तबीयत का बहुत दिनों से सुन रखा था, लेकिन इतनी दूर जाने का तसव्वुर करके ही रह जाती। रास्तों का इतना गम नहीं था, जहाँ जाना होता अनवार ही ले जाते। फ़ोन पर तो हर थोड़े दिन बाद खैरियत मालूम कर लेती। आखिरी दफ़ा फ़ोन किया तो चाची की बहू ने इतनी सर्द महरी से तबीयत बताई कि दोबारा फ़ोन करने की हिम्मत ही नहीं हुई। जाने का ही इरादा कर बैठी, इसलिए अल्लाह ने भी रास्ते बना दिए। अनवार ने आज ऑफिस की छुट्टी की थी। इन्हें किसी काम से जाना था। इत्तेफाक से इलाके का नाम सुना तो मैं खुश हो गई। अरे करीब ही चाची का घर है, आज चाची की इयादत कर आती हूँ। चाची से मिलने की खुशी में जल्दी जल्दी काम निपटाया और अनवार को कहा कि आप छोड़ दें और जब काम ख़त्म हो तो आ जाइएगा। आज का दौर ऐसा है कि इयादत के लिए भी जाओ तो फ़ोन करके ही जाना पड़ता है। फ़ोन किया तो मंसूर भाई ने उठाया, बताया तो खुश हो गए और कहने लगे, मियाँ को भी बोल देना कि खाना हमारे साथ खाए। बहुत मना किया कि मौका नहीं है, पर मंसूर भाई कहने लगे, अम्मी खुश हो जाएंगी। रास्ते से फ्रूट लिए और बेकरी से चाची की पसंद का सादा केक। बचपन से हमेशा हमने चाची को कभी क्रीम वाला केक खाते नहीं देखा। वो हमेशा सादा केक खाती थी। गली के कोने पर अनवार ने छोड़ा और मंसूर भाई को फ़ोन कर दिया। मंसूर भाई गली के कोने तक लेने आए। अनवार को देर हो रही थी, इसलिए वापसी में आने का कहकर अनवार निकल गए। मंसूर भाई इतनी मोहब्बत और अपनायत से मिले, सर पर हाथ रखा, पूछा, गुड़िया खैरियत से हो? बच्चों को नहीं लाई? बेख्तियार आंखों में नमी उतर आई कि इस नाम से तो अब कोई नहीं पुकारता। नहीं मंसूर भाई, दोनों बच्चे कॉलेज से देर से आते हैं, फिर मंसूर भाई गर्मी में निकलना बड़ा मुश्किल लगता है। हाँ ये तो है ना, आना फिर कभी। बच्चों को लेकर चाची के कमरे में दाखिल हुई तो सामने चच्ची बेड पर बैठी हुई थी। दिल दुख से भर गया कि चाची इतनी कमज़ोर हो गई है। मुझे देखते ही चाची की आंखों में ऐसी चमक आई, गले लगाया, माथा चूमा और दुआएं देने लगी। बच्चों का पूछा। थोड़ी देर में चाची की बहू लवाजमात और चाय ले आई। बहुत अच्छी तरह मिली। फ़ोन पर सर्द महरी से बात करने का शौबा तक ना था, मैं अब भी अच्छे से मिली। अरे मंसूर भाई ने खाने का कहा था तो चाय के साथ इतना एहतमाम क्यों किया? मैं मेहमान थोड़ी हूँ, इतने अरसे बाद आई हैं। शहीना आपी तो मेहमान ही हुई ना। और मैं खामोश हो गई। वाकई ही 8 महीने से चच्ची की बीमारी का सुन रही थी। अस्पताल में देख कर आई तो फिर घर की मसरूफियात की वजह से निकल ही नहीं सकी। चाची के पास दुनिया जहान की बातें थी करने को। मेरे पास भी बहुत कुछ था दिल का हाल कहने के लिए। चाची ने बातों बातों में बताया, मंसूर की दुल्हन बहुत अच्छी है, बेटियों की तरह मेरा ख्याल रखती है। चाची ना भी बताती तो अंदाज़ा तो हो ही गया था। सलीका तरीका घर बार देख कर पता चल रहा था। चाची बताने लगी कि जब से तबीयत ख़राब हुई है अपने मैके भी नहीं जाती। मैके सुबह जाती है, शाम में आ जाती हैं कि घर में कोई और तो है नहीं। मेरा तो एक ही बेटा है। दिल डरता था न जाने कैसी बहू हो, लेकिन दुल्हन बहुत अच्छी है। बस अल्लाह जल्द इसकी गोद भरे। चच्ची ने कुछ भी नहीं खाया। मैदे की तकलीफ़ की वजह से बस लिक्विड ही खा रही थी, बगैर मसाले के। बहू ने इसरार करके चाय के साथ रखे लवाजमात सर्व किए और बातें करने लगी कि मंसूर और अम्मी बताते हैं कि ताई अम्मी इनके मशवरे के बगैर कोई काम नहीं करती थी। अम्मी और ताई की बहुत बनती थी। मैं भी ठंडी सांस भरने कर रह गई कि वो भी क्या दिन थे। ईद, बकरा ईद, शादी, सब शॉपिंग अम्मी चाची के साथ करती थी।
امی کے ذکر پر میں آپ دیدہ ہو گئی تو چچی کہنے لگی کہ یہ بھی میکا ہے تمہارا نورین، فرحین کی طرح آیا کرو، رہنے آؤ، بچوں کو لے کر آؤ جب دل کرے۔ اتنا دل بڑا ہوا، باتوں میں وقت گزرنے کا احساس بھی نہیں ہوا۔ انوار بھی آ گئے، چچی کی بہو نے کھانا لگایا، کھانے پر بھی بے انتہا اہتمام تھا۔ شرمندگی ہونے لگی اس پر، منصور بھائی کا خلوص اور محبت مان کیا کچھ نہیں تھا ان کے لہجے میں۔ چاچی نے کچھ بھی نہیں کھایا، دلیا دلہن نے لا کر دیا تو بس آدھی پلیٹ کھائی اور واپس کرنے لگی۔ میں نے اصرار کر کے باتوں باتوں میں چچی کو پورا دلیا کھلایا۔ چاچی انوار سے باتیں کرنے لگی، میں چاچی کی بہو کے ساتھ برتن سمیٹنے لگی۔ بہت منع کرنے کے باوجود میں نے کچن میں برتن رکھے اور پلٹنے لگی تو چاچی کی بہو فضا نے مجھے مخاطب کیا، شہینہ آپی، آپ کو فون پر میرا اندازہ برا لگا تھا؟ میں نے بھی دل میں رکھنا مناسب نہ سمجھا، تصدیق میں گردن ہلا دی۔ آنٹی کو معدے کا کینسر ڈائگنوز ہوا ہے، پچھلے دنوں بھی بہت تکلیف سے گزری ہے، لاسٹ اسٹیج ہے، ڈاکٹر بہت زیادہ ٹریٹمنٹ کے حق میں نہیں ہے۔ آپ سب کو آنٹی اتنا یاد کرتی ہیں، منصور نے سب کو فون کر کے بتایا بھی تھا۔ آپ سے تو آنٹی اتنا پیار کرتی ہیں۔ منصور کو بھی چھوٹی بہنوں والا مان تھا۔ ان 8 مہینوں میں آپ کی کمی بہت محسوس ہوئی۔ آپ کا تو بچپن گزرا ہے آنٹی کے ساتھ۔ آج دیکھیں آنٹی کتنا خوش ہیں، دلیا بھی کھا لیا ورنہ 2 چمچے کھا کر واپس کر دیتی ہیں، فروٹ بھی کھایا اور چہرہ خوشی سے پرانی باتوں کو یاد کر کے دمک رہا ہے۔ میں اور منصور آنٹی کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ منصور کا تو بس نہیں چلتا اپنی امی کے منہ سے نکلی ہر بات پوری کر دے۔ یہ خوشی تو آپ ہی دے سکتی تھی، پھر اتنی دیر کیوں لگائی؟ میں نے آپ سے اس لیے روڈ ہو کر بات کی کہ جس طرح آنٹی آپ سے بہت پیار کرتی ہیں، آپ بھی ضرور آئیں گی۔ آپ کو برا لگا ہو تو معاف کیجیے گا، میرا مقصد آپ کی دل آزاری کرنا نہیں تھا، بس میں چاہتی ہوں کہ ایک دفعہ تو آپ آ کر آنٹی سے ملیں۔ منصور بہت اکیلے پڑ گئے تھے۔ پھر باتیں کرتے ہم کمرے میں آئے تو انوار جانے کا کہنے لگے۔ چاچی کو خدا حافظ کرنے بیٹھی تو اتنی حسرت سے دیکھنے لگی اور پوچھنے لگی، اور پھر کب آؤ گی؟ میں کہہ رہی تھی منصور سے، شہینہ بال بچوں میں مصروف ہوگی، فرصت ملے گی تو دوڑی ہوئی آئے گی، اور دیکھو تم آئیں، اب آتی رہنا۔ میں نے بھی وعدہ کیا کہ آتی جاتی رہوں گی، بچوں کے ساتھ پروگرام بناؤں گی۔ مٹھی میں پیسے دے کر کہنے لگی، سہاگنوں کے ہاتھ خالی اچھے نہیں لگتے۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اب یہ جملے سنے زمانہ ہوا۔ چاچی کا ماتھا چوما اور منصور بھائی سے معذرت کے الفاظ کہنے چاہے تو سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگے، نہیں بیٹا کوئی بات نہیں، زندگی بہت مصروف ہو گئی ہے، دور کا سفر بھی ہے۔ ہاتھ میں پیسے دیے اور کہنے لگے کہ بیٹیاں میکے سے خالی ہاتھ نہیں جاتی۔ بے اختیار چاچی کی بہو سے نظر ملی اور شرمندگی ہوئی کہ اتنے محبت بھرے مان بھرے رشتوں کو دکھ دیا۔ واقعی کبھی کبھی ہم وقت نکالتے بہت دیر کر دیتے ہیں کہ چاہنے والے رشتے جو ہم سے صرف ہمارا وقت مانگتے ہیں، وقت نکالتے نکالتے شکر ہے کہ بہت دیر نہیں ہوئی، جلدی سے دوبارہ آنے کا عہد کیا اور خدا حافظ کہہ کر انوار کے ساتھ گلی کا موڑ کاٹا۔